अर्ज में कौ मलगरो दोस्तानो वक्शे रातनन खदा ची शेख से पासे दो मा और तवीच मैता से पासे ची सकोला खबर हो कमा उस हुस्सासो ख्याल दे कना माता नो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नो दकोर न रवान शो चे जमम मक्का प्रेगदमा हिजरत कोम पे इरादा यवाज रवान शो सामान असबाब अगस्ते दे लाड़ इमाम बुखारी दा हदीस नकल करे दे बरकुल गमात तो रसीद चे बरकुल गमात तो रसीद अलता द यौ कबीला दकारा कबीले सरदार दे दागनुम दे इब्ने दगाना अगा इब्ने दगाना पलारा चे हुई कत्ल नुई या अबा बकर इला ऐन ओ अबू बकर चरता रवानी कम ख्वाद इरादा दा नो अबू बकर सिद्दीक कोई प्रेगदम दाकले दा वतन प्रेगदम पदे की दी मां दा खपल रब इबादत न प्रेग दी दल तप तौहीद बांधे पाबंदी दा प्रेगदम दाकले आग चरत जमा चरत चिदा अल्लाह वहदहू ला शरीक इबादत बांधे पाबंदी नवी नो यो काफिर वर्ता वलाड़ दे इब्ने दगना पागा टाइम क्यों काफिरो सोई वर्ता वो या अबा बकर इन्ना मिसलका ला यखरुजु वला युखरजु ओ अबू बकरा सागुंद कसान दकली नजीन दकली न इस्तले कीगी सागुंद कसान दकली न इस्तले कीगी अनकली प्रीगदी हाँ वली वी इन्नका लतसिलुर रहिम व तक्सिबुल मादूम व तक़रिज़ ज़ईफ़ व तुईनु अला नवाइबिल हक़ ज़ारशम प अबू बकर द नबूवत गरंग द पैगंबर द इत्तिबा गरंग दुमरा गालिब रागल्ले चे हाफिज इब्ने हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह प फतहुल बारी की अजीब जुमला लिखी वाव रे पंजपीर खल्को वाव रे मुवहिदीनो हुई चे दादा अबू बकर सिद्दीक शान दे चे कमी जुमले नन इब्ने दगाना अबू बकर तवील दी बतौरे तसल्ले चे ए अबू बकरा तो रिश्ते पालुन के ए अबू बकरा तो खुद गरीबानान बोझू चतुन के ए अबू बकर सिद्दीका तो खुमिल मदोसे ओ अबू बकर सिद्दीका तो खुद हक द पारा पर हर मुसीबत के द हकदार सरताउन कवलो वाले दा जुमले चुवेले नो हाफिज इब्ने हजर हुई चुम दक जुमले कम चिन्हन इब्ने दगाना द सिद्दीक बारकी वेली दी दक जुमले सकाला सो वक्त सरवज़ी मक्के उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा नबी करीम पर हक के वेले कल च नबी करीम द गारे हैरान राकुशो कोर वलाड़ दे सोई हुई जम्मिलूनी दसिरूनी माँ बांधे कंबल रावा चोए सादर रा बांधे रावा चोए इन्ने खशीतु अला नफ्सी जपजान बांधे यरेगमा खतर महसूसोमा तब पे रागले दा यखनी पे रागले दा नो उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा सोई हुई कल्ला वल्ला कल्ला वल्ला हरगिज़ न पल्ला मेरी कसमी ला युखज़ी कल्ला हो अबदा अल्लाह बता चरे न खराबी इन्नका लतसिलुर रहिम व तक्सिबुल मादूम व तस्दुकुल हदीस व तक़रिज़ ज़ईफ़ व तुईनु अला नवाइबिल हक़ अगर उम्मुल मोमिनीन जुमली दी और दादा काफिर इब्ने दगना जुमले द अबू बकर सिद्दीक पबारकी दी न इब्ने दगना दलास नोनी सोच अबू बकर राजा जद अना जामिनुन अना जारुल लका
زدر لا امان در کوم راغه حرم کې لاس نونیو یا اهل مکہ اے قریشیانو زد ابو بکر زامنم زور لا امان ورکوم سوک بدت سنوئے فَلْيَعْبُدْ رَبَّهُ كَيْفَ يَشَاءُ دا خپل رب عبادت چې څنګه د زړه غواړي په هغه طریقه دی کوي مشرکینو لیډرو نو هغه وی ټیک ته چې تا امن ورکو بس موږ ته منظور ده ستا د خولې خبره موږ نه ارتاو نو ابو بکر صدیق ته سوی وی زه ابو بکر کور کې کېنه د خپل رب عبادت کوه چې څنګه د زړه غواړي صدیق اکبر راغې کور په صحن کې دا جملې ډېرې د کار دي زه مضمون ته روان یم او انشاءالله ستاسو دل و دماغ به پې روښانه شي انشاءالله کور په صحن کې ځان له یو وړوکې غوني جومات ساز کو جومات تیار کو محدثینو څه لیکلي دي د بخاري د دې حدیث د لاندې وی چې په اسلام کې د نبی کریم په دین کې ټولنا اول جمعات بنیاد چې ده هغه د ابو بکر صدیق د کور دا جمعات ته خدا شخصي او هغه ځان د پاره جوړ کړي او یو عمومي بنیاد ده د جمعات هغه مسجد قباء ده او مسجد نبوي ده هغه د عام خلقو د پاره کور په صحن کې جمعات جوړ کو او بیا براغه الله اکبر او بدر په مانځ باندې قران به شروع کو او بیا قران خود دې دومره خوندور کتاب دومره لذیذ کتاب دومره پر تاثیر کتاب دې کله چې دا لوستل کېږي نو زمکه خلق خو پرېږدي د اسمانونو ملایکې هغه مجلس ته را روان شي او دا د قرآن مجلس ته پلکاو انسانان دی خود دې مجلس نوم گیر چا پیرا ملائک راتاو دی دا د پیغمبر فرمان دی نو چې قرآن ابو بکر وی نو سل الفاظ راضی ابو بکر صدیق بارک کے چې کان ابو بکر بکان عند کتاب اللہ ابو بکر صدیق دا سے انسانو چې کله بد قرآن لستلو بیا بد جڑ بغیر نشو پات کے دلے کان رقیق القلب پزړ باندې ډېر نرمو او قرآن خزړونه واقعي چې نرمي قرآن خدا سي کتاب دې دا چې لوستل کېږي نو واقعي زړونه نرميږي ځکه چې قرآن په خپل وی زما مخ کې الله کتاب دې واوره قرآن سوي اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق قرآن چې ویل کېږي خلقو د سترګو نه اوښکې بهیږي جاړي نو چې ابو بکر به قرآن شروع کو د مشرکینو ماشومانان بچي به راله چې دا بابا ولاړ دی سله جاړي دومره به پې عاجزي وه رپې به پې راغلی او د قرآن د وجې دی ولې جاړي د مشرکینو زنانه به تېرېدې هغې به چې صدیق په جړا کې ولیدو د هغې بچو به هم په جړا ګوتې پورې کړي هغه ماشومانانو به هم جړله مشرکینو چې کله دا منظر ولیدو بیا پریشان شول وی چې که یو څو ورځې دته هم نور اجازت ورکو نو دا تمام نارینه او زنانه او زمونږ دا بچي هم ایمان راوړلو له تیارېږي نو بیا لاړه په ابن دغه نه پسې الاله ورشه ابو بکر ته وایي هغه امان ته واپس واخله امن نامه واپس که هله وی ولې څه چل دی وی هغه په خپل کور په هغه صحن کې چې ودرېږي زمونږ بچي ورته جاړي او که څو ورځې هم دی نور پرېښو دا پوره کلی درله په بلاړی دا کمال دی د دې کتاب دا په دې کتاب کې کمال دی یقین وکړئ یو صحابي دی دا خبره دلته لږه سټاپ کوم یو موضوع ته اجازت شته هغه وی جبیر ابن مطعم نومی دے چې کله په بدر کې اویا کافران مردار شول
और या काफिरान गिरफ्तार शुल नु दा गिरफ्तार कैदियानो बारक मशवरा दा चिस चलू को ज़का जी जरगी रा रवानी दी द चाचा च कैदियानो दा गई जरगी रा रवानी दी सो कोई दा चल बई सो कोई पैसे वाखले नु द मक्की द तरफ नुम यो लीडर तले दा गनुम दे जुबैर इब्न मुतइम दे हुई ज़चिलाड़म मदीने मुनव्वरे ता दखपल कैदियान मुताल्लिक़ मशवरा तलब कोला मुज़ाकरात में कोला चे जमा कैदियान जमा द पारा रिहा करेशी विच लाड़म मस्जिद नबवी तो रसीदम वक्त मा खाम दे जम वलाड़ा दा सहाबा वलाड़ दी आओ इमामुल अंबिया मसनद इमामत बांधे दे नबी करीम कुरान शुरू करे दे द माखाम प मांझ के रुणु ननुन च मस्जिद नबवी की उधरी गए औ कारी कुरान हुई खुन कई औ कन कई नबिया च पैगंबर वे सोमरा खुन दे कवल्लाह नो च जुबैर हुई च जलालम उधरी दम माखाम मांझ के नो पैगंबर मुशुरो करे दे फातिहा वेला और ब्याह रागे द पैगंबर पजबद आयतुन दी वत्तूर व किताबिम मस्तूर फी रक्किम मंशूर वल बैतिल मामूर वस्सक़फ़िल मरफ़ू वल बहरिल मस्जूर इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि' मा लहू मिन दाफ़िअ। बेचे संग दा सूरतुन दा आयतुन वे सूरह तूर जारी दे द पैगंबर पखली नुसवी दक जुबैर वी तरदी पूरी पैगंबर वी चिद्दी आयत तरावर से विश्तम सिपारा सूरत तूर चिद्दी आयत तरावर से कम आयता अम खुलिकू मिन गैर शैइन अम हुमुल खालिकून अम खलकुस समावाति वल अर्ज़ा बल ला युक़िनून। नुसवी जुबैर वी निज़दीवा दा से मासूसीदा ची जमा दा सीना छुई दा जड़ में दा से डज गई दुमर द कुरान असरो अलता सलाम वाला पैगंबर ची संग सलाम वाला रब हर्षु मावी या रसूल अल्लाह नूर खबर बरुस्तुकुमा अवल दिल लास रामख के का ची पैगंबर लास मख के को जुबैर हुई अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। नबी अज़्वल नवेमा चे किताबे हुदा में ये तासीर देखी लगे इंतजारो कमल गरिया किताबे हुदा में ये तासीर देखी बदलती हजारों की तकदीर देखी। चुंदा किताब बदलई और अल्लामा साबुनी खुम सफा वेली दी चिकी शरीयतुल्लाहि लिल इंसानी तिबियानु शरीयतुल्लाहि लिल इंसानी तिबियानु व कुल्लु शैइन सिवल कुरान खुसरानु। और बाबा चिल्लासी हुई किताब मिन अल्लाहि ला रैब फीही किताब मिन अल्लाहि ला रैब फीही रसूल मिन अल्लाहि ला ऐब फीही। तासु मजा न कवेगा मा तो पता द चिश्पा लाड़ा तासु ला खूब दरगले दे सहारा नासे ज पखबला पदे सोच के खूब पता न लगी द जन ब्या के देशी मुलाकात दलतन नवी के देशी ब्या मुलाकात अरश द सूरी लांदी इंशाअल्लाह। अजीजानो वावरे नंजमा द जड़दा यो दर्द वावरे उस अक्सर दावे चे हर दर्द मंद दिल को रोना मेरा रुला दे माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हर दर्द मंद दिल को रोना मेरा रुला दे बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे के देशी दाखल करा पासी
अर्ज में दा कवरुनु चे सिद्दीक अकबर द पैगंबर मलगरत्या कड़े दा दासी मलगरत्या कड़े दा यवाज सिद्दीक ना चे द हिजरत दिश पे ताऊ गोरे ब्याबे मुवहिदा पशांद सिद्दीक अकबर बांधे और असी चे सोक दे सिद्दीक वली दुमरलुई मकाम मुंदले दे वली दुमरलुई शान मुंदले दे ब्या बहुरसी चिशपदा नबी करीम रागे अबू बकर सिद्दीक कूरता और सोई उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़ा कायनात हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुई नबी करीम रागे हुई चे जमा बाबा तो हुई चे अबू बकर कोर की सूखी नु बहरे का नु नबी करीम त सिद्दीक़ हुई या रसूल अल्लाह दल त गैर सूख निश्त दे दल त साटूल वफादार दी जमा लुण दी मोरो प्लार मी दी सूख दबार सड़े निश्त दे ओके दराज खबरा हुई अबू बकर अल्लाह राता इजाजत राखू चे मक्का प्रेग दा मदीने तलाशा चे अबू बकर सिद्दीक हुई या रसूल अल्लाह चे मक्का प्रेग दे हिजरत इजाजत दर त मिलाव शो नो असुहबा दारा तउए द सफर मलगरे बदी सूखवी स्ताद मलगर त्याद पार बसूखवी दा ग्रान सफर दे दा डेर ग्रान सफर दे दा यो किस्म ला द मर्ग सफर दे हर तरफ त दुश्मनान दी सूख बई मलगरे नु नबी करीम हुई चाचे द सफर हुक्म राकड़े दे अग माला द सफर मलगरे खुद ले दे चिन्नु में अबू बकर सिद्दीक दे अबू बकर सिद्दीक दे नु उम्मुल मोमिनीन हुई अबू बकर पजड़ाशो चे ओई जड़ला आगा टेम के जपुया शुमा चिद्दा से कल कल कीगी ची इंसान द डेरे खुशाले न जड़ा वर्ष इंसान ला कल कल डेरे खुशाले ना नु द अबू बकर सिद्दीक द सरगुना पर डेरे खुशाले सरा उख की रवानी शुई जाड़ी अल्लाह अकबर रवान शुल अलई लूर तसोई बचो सामान तैयार कई अलई मंगल पेटे उतड़े उम्मुल मोमिनीन हम लिग्यादा और द अबू बकर सिद्दीक मशरलुर हजरत अस्मा बिनते अबी बकर हम लिग्यादा अललुरे रवानी उप सफर बांधे सामान रा लौतड़े तारीख चाच दी दिन द पारा कनारी न दे क जना न दा अलग दे क जिने दा बूढ़ा दे क जुआन दे गरीब दे क मालदार दे चाच कुर्बानी वर कड़े दा गनुम च दे पदी तारीख दे इस्लाम की जली दले दे अगर न पटीगी द चा वफाम न पटीगी द चा जफाम न पटीगी नो हजरत अस्मा हुई चे सामान तैयार को तड़लो द पारा रसी निश्त दे तार निश्त दे आगा टेम के जना नौ बदमला न यो कपड़ा तड़ला द खलकी द बरे व यो कपड़ा ओ पटा वनी अगम लाबंद पूछ वई दस यो कपड़ा व कमर बंद वर तो है लिखी नो अस्मा हुई चे नूर सरात मेलाव नशल मा द खपल जामे द मलाना तड़ली अगा चुपटे अगा मेरा वाग सो दासी दो टुकड़े को मैं दो पड़ी थी जोड़ कल दो रसे यो बांधी यो सामान पेटे उतड़ो औ पबल बांधे बल पेटे दी दमला पटी तपारा बई की नता कवई औ आगा नता चे दो टुकड़े किड़ला नुद सिद्दीक दलुर लक़ब मशहूर शो अस्मा ज़ातुन नताक़ैन ज़ातुन नताक़ैन चे पेटी तैयार शुल सोई अबू बकर पूरा कोर पर खिदमत के लगो ले कसम दे जकला कला हैरान शम पूरा कोर वही ची लूरी त सामान उतड़ा जुई त वही बचिया तब रोज मक्का की गर्जी ची दाखलक सकी शपे बजान गार तरारा से मंगा पगारे सोर कियू औ गुलाम ता आमिर इब्ने फुहैरत सोई वो है आमिरा स्ताकार बदाई तो बगड़ी सराय सराय बिजी बसराय
खुची संग मा खामे नजदीशी तब गिड़ गड़ सरे सरे दे गार तबे नजदीकी औ जमा हबीब लबा ताज़ा पयोलशी औ पदबे उसके सुभान अल्लाह मख के उस वक़्त दे खबरें रवान शुल यार गार दे और सिद्दीक़ अकबर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवान दी हाफिज इब्न कसीर दल तयो डेरा जीब जुमला लिखी वही कला अबू बकर मखी कला रुस्तु कला देखवा द पैगंबर न चार चापे रातावीगी डेर यो अजीबा इस्तिराब दे नबी करीम हुई मालक या बाबकरेन ओ अबू बकर पत्ता से चल दे कला मखी कला रुस्तु कला आखवा देखो वले तावीगी रातावीगी वही या रसूल अल्लाह आखवा देखवा ज़कतावे गम मखी रुस्तु चिद कम तरफ न खतर महसूस कोमा उमा तरफ तरवान शम और जड़ के दा जज्बा लरमा चे ज़दे कुर्बान शम खुचे पैगंबर दी बच्ची गरे और दुमरा वफादार हकीकत की मिस्ताक़ुद दे शेर चगी बदावी चे जो जान मांगो तो जान देंगे जो जान मांगो तो जान देंगे जो माल मांगो तो माल देंगे मगर ये हमसे न हो सकेगा मोहम्मद का जाहो जलाल देंगे और दे शेर मिस्दाकू चिन्नामू से रसालत की खातिर हम जान निछावर कर देंगे नामू से रसालत की खातिर हम जान निछावर कर देंगे गर वक्त ने हमसे खून मांगा हम वक्त का दामन भर देंगे अजीजानो नबी अलैहिस्सलाम सरल्ला गार था टोल गार दन सफा को उसची गुरी सुड़ी मुड़ी जी मारानी चरता लड़मी से चलो की सादर रवागेस पली कपड़ी शलई दासान कर दे जी ढेर ग्रान कर दे जामी शलई पसुड़ की अगा बुझे दासी वरकड़ी चिबंदी कड़ी टोली सुड़ी योजे की पुंद की खोला चार तरफ ना खतरा ख़त्म शुई या रसूल अल्लाह उस राज़े वर्दन नशु नबी करीम स्तड़े उमदे और अबू बकर ज़्याद स्तड़े दे ज़्याद जक स्तड़े दे चे पैगंबर पौगहुम अगस्ते हो खुकी नाज़दा से परलते हो दा से ओ या रसूल अल्लाह जमा दी जुले के सर के दे ता से आराम कई हाफिज इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह यो जुमला लिखले दा डेर द खुंदा वही चे द सिद्दीक बजुले की सरद पैगंबर मखद पैगंबर दा से कारे लक चाचे पर हल के कुरान खेवी दास नास आराम खपल आराम द पैगंबर पर आराम कुर्बान करे दे दा मलगरे हो खुदा आवाज है ना चिदा द जुन दा हदा पूरे ना ना कल चे नबी करीम वफात शो सिद्दीक़ अकबर रागे उम्मुल मोमिनीन हुई हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुई माँ पर नबी करीम बांधे सादर वाचो डेरा द्राना रोजवा डेरा ग्राना रोजवा और यो सहाबी हुई जमून पजुन की दो रज़े दास रागली दी जे दासी रोजी मंगन दिली दिली विकमी रोजी वियवा आगा रोजवा चिकला पैगंबर द मकीन मदीने तरावर सेद डेर पशान सरा पे इस्तकबाल सरा रावर सेद नो अज़ा मिन्हु कुल्लु शैइन हर सो प्लके दरो खानशुल जमंग कूरुना चिदे उजलेदल जमंग शान उचत शो द यसरबना मदीना मदीनतुल मुनव्वरा शवा द जन्नत यो बाग शो यो आगर वज डेर द खुशाले वा
او یو هغه روز وا دا ډېره ګرانه وه چې په کومه روز پیغمبر وفات شو او په صحابه باندې یو داسې غم راغی چې اظلم منه كل شيء من باندې مدینه بالکل داسې لکه تور تیاره چې خوره شي من باندې دا روز داسې شپه شوې وه نن چې د سړي یو استاد وفات کېږي په هغه څه حالي یو محبوب یو بچی او بیا چې د پیغمبر دا روز ونه کله کله لږ سوچ وکړي نو انسان دا خپل هغه غم په سړي باندې کم شي وی دا ډېره ګرانه روز وه نو ابو بکر صدیق راغی ټول صحابه بې حاله پریشان دي حضرت عمر تور رایستل د بار ولاړ دی وی من قال ان محمدا قد مات فاضرب عنقه چا چې وی چې پیغمبر وفات شوی دی نن به ته سر والزوما دغه تور ځان له بربنده شوی دا پلاس کې دا چې صدیق راغه ام المؤمنین وی نبی کریم د مخنه صادر دا سے راپورته کو پیغمبر د مخنه چې صادر پورته کو او دا خپل محبوب نبی مخته چې قتل نسوي وی وا خلیلاه وا صفیاه ہائے ملگریا ہائے زما محبوب دوستا طبت حیا و میتا طبت حیا و میتا عجیب جملی دی ہوئی چی ستا حسن دیر عجیب دے زندگی دی ہم پاکیزہ و مرگے دی ہم پاکیزہ دے اللہ مرگ سره د خلکو هغه حسن ختم شي خو ستا حسن داسې لا زوال دی چې مرګ هم ستا حسن نه دی ختم کړی ژوند دی پاکیزه او چې نن د میت په حالت کې طبت حیا و میتا نو دا مرګ هم پاکیزه دی بیا په تندي ښکل کو بار ته راغی خلق پریشان دی او ټول صدیق ته ګوري چې اوس به څه کوي یار غار راغ سیدہ جمعات تا منبر تا راو خطو وی چی ایوہ الناس خلق زما خوالا راشے ہر طرف نا مجمع راجم شولا چی راجم شولا ادری دا اللہ دا حمد و ثنا نرسو سوئی وی اے خلقو من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت تاسے کہ چھ سوک دا محمد عبادت چا کہو نو اغواو رہے چھ نند اللہ پیغمبر دا دنیا نتلے دے پاغ باندنن وفات راگے نو داغ چوٹی شو دے عبادتنا زکر چھ داغ معبود وفات شو او کتا سے دا اللہ بندگی کولا دا اللہ عبادت ان کو نو بیا دا اللہ شاندار اللہ دا سے جوندے دے چپاغ مرگ نرازی مرخ پریگ دا قرآن ہوئی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم نہ پی پار کالی رازی نہ پی خوب رازی یو دا مرگ نہ پاک دے نو سوک دے موحدین ہوئے وتوکل علی الحی الذی لا یموت پاک مرگ نہ رازی او نور دا اللہ نہ علاوہ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربکا ذو الجلال والاکرام کل شیء حالکن الا وجہا کل نفس ذائقۃ الموت دا آیتونه چې وي نو فاروق اعظم وی چې ما ته داسې ښکارېده چې دا آیتونه چېرته اوس نازلېږي
دا د ابو بکر صدیق دا جملو د زړه د درد د اثرو د قرآن هر سړی وي لګیای ځنی خو بعضې کس تاسو وګورئ چې هغه د دې زړه نه لګیای دی چې قرآن وي نو داسې محسوسیږي چې په دې مجمع چرته اوس دا د نزول کیږي دا یو کیفیت دی دا سر نو فاروق اعظم توره پرېښوه او راغی چې واقعي په پیغمبر مرګ راغلی دی پیغمبر واقعي چې وفات شو او داسې ټول ملګري راجوخ کړله او بیا تیاریانې شروع شوې لحد مبارک د الله د حبیب تیار کو الله چې تیار شو د بود ورځ ده نبی علیہ السلام چې قبر مبارک ته کوزي دا یو ډیره ګرانه مرحله وه چې رال خاورې واړولې په قبر برابر کو چې څنګه را روان دي کور نه خو وړی دی لکه د حجره عایشه کې دفن دی کنه چې کله خلک را واپس کیږي نو لور د پیغمبر لور په پلار ډېره مینی او پلار هم په لور ډېر زیات مینی او بیا لور هم چې د حضرت فاطمه غوندې وي رضی الله تعالی عنها یقین وکړئ د لوڼو حقوق موږ ته پیغمبر ښودلي دي او دا نه چې یوازې په خولې په عمل سره یې ښودلي دي ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ وی د ترمذی حدیث سے وی چې چرته ما قتل کله بچ حضرت فاطمه رالا نو پیغمبر خپل لور سره پناس سند میلاو شه نبی کریم قام الیها پیغمبر بلور ته ودرید او پتندی به خپل کړلا فاجلسها عنده بیا به خوا کې کینولا خلورم داسې تربیت یافتوا چې عائشہ صدیقہ وی کله چې فاطمه کربا نبی کریم لاړ چې کله به لاړ نو لور به هم بابا جان ته ودرېدله بابا به په تندي باندې ښکل کو او بیا به ځان سره کېنو چې هغه لور دا انس را روان دی رضی الله تعالی عنه کم انس لس کاله د پیغمبر خدمت کړی سو لس کاله خدمت کړی دی د پیغمبر چې را روان دی نو فاطمه ورته دروازه کې وایي چې انسا کیف طابت انفسکم کیف طابت انفسکم او انس جواب راکا څنګه ستاسو زړه دا خبره ومنله ان تحسوا علی رسول الله التراب چې تاسې د الله په حبیب باندې خاورې واړولې تاسې زما په بابا جان باندې خاورې واړولې دا زړه هم څنګه ومنله انس جاړي وی چې فاطمه زړه د چا منله خو قانون د الله دی هر سړی دی ته بې بس دی دا روز په هر چا را روانه ده فاطمه غمجنه ده او شر جامی دا اشعار نقل کړي دي بعض علما وی دا منسوب دي خو بهرحال وی چې راله حضرت فاطمه قبر د پلار ته ودرېده او څه وی صبت علی مصائب صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرنا لیالیا صبت علی مصائب ما باندې داس مصیبت راغې کچری زما دا غم په دې روز باندې واچوي نو سرنا لیالیا نور داتیا رڼا به ختم شي روز به تک تورش پشي او بیا راله د بابا د قبر نه داسې خاورې راپورته کړې چې راپورته یې کړې داسې چې بین کړې نو سوی وی ماذا علی من شم تربت احمدا ماذا على من شم تربت احمدا على الله يشم مد الزمان غواليا
माजा अला मन शम्म तुरबत अहमदा अला अल्लाह यशम्म मुदज़्ज़मान गवालिया। चाच जमा द प्लार द कबर दा खावर यौजल बिनकड़ा टोल उमर का अतरुन नबीन कइनु परवाह निश्ता दे जकल कलवेम चे द कबर द खावर ने दासी बिनतलो द पैगंबर द वजूद न बस उम्र खुशबू इतला वाकई दासी खुशबुई वा शमाइल कुबरा की लिखली दी चे पैगंबर ब कमलार तेर शो नो सहाबा व द खुशबू न अंदाजो लगोला चे पैगंबर पदेलार तेर शवे दे द खली नबी खुशबू तलला दा मकाम द पैगंबरो दा पर दौलत नो हाँ आले खुद कोर जाओ मेश्त बतेर शवे कोर के बे चूल्हा न बले दला कोर के बेन गरी के और न बले शायर उम्दा का बयान करे दा वही चे खजूरों और पानी पर मईशत घर की चलती थी। खजूरों और पानी पर मईशत घर की चलती थी। गुजर जाते महीने आगे चूल्हे में न जलती थी। कई रात दिन फाकों में अपने काट देते थे। शिकम पर भूख की शिद्दत में पत्थर बांध लेते थे। लेकिन शान वर्ला अल्लाह सुमरवर करे दे मकाम वर्ला सुमरवर करे दे जवाब बप सुभान अल्लाह सरवे वाड़मा सोए शायर हुई चे मुसाफा जिसको होने की सआदत हाथ आती थी। चा बच पैगंबर सरा मुसाफा उकड़ला मुसाफा जिसको होने की सआदत हाथ आती थी तो पूरा दिन गुजर जाता मगर खुशबू न जाती थी। दाद पैगंबर नो खैर हजरत फातिमा वही माजा अला मन शम्म तुरबता अहमदा अला अल्लाह यशम्म मुदज़्ज़मान गवालिया। ब्या जान तसली वर कई चे नूर सो न शुनो जान तसली वर कई सवई वही फ़इन कुंत मिन ऐनी फ़ि तुराब मुग़य्यबन फ़इन कुंत मिन ऐनी फ़ि तुराब मुग़य्यबन फ़मा कुंत अला क़ल्बिल हज़ीन बिग़ाइबी। वही चे बाबा जाना अगर चित जमा दस्तर गुन पखावर के खुपनाशवे खुजमा द गमजन जड़ना त चरे न शिगायब के दे जख्मी जड़ के बा तल तजंदे उसे तलब पदे के आबाद उसे अजीजानो अर्ज में दा का चे सिद्दीक अकबर पलास बांधे अल तबैत शो सो शो बैअत शो खलीफा मुंतखब शो न तैयारे द फारूक आजम जुमले से दी हुई अंत साहिब रसूलिल्लाह व अंत सानी यसनैन। द सानी यसनैन द अबू बकर नुमु गर्जे द सानी यसनैन वो इधर बैतो शो चे खलीफा मुंतखब शो राशे नन चे खलीफा द पैगंबर खलीफा सऊदरीगी सवी राग मिंबर ता हमदो सनाए वेला ब्यावी या अय्युहन्नास ए खल्कु इन्नी कद वुल्लीतु अलैकुम वलस्तु बिखैरिकुम। ए मलगरो ज पता से बांधे अमीर कड़े शुमा सशुमा ज अमीर कड़े शुमा ज खलीफा कड़े शुम पता से बांधे वलस्तु बिखैरिकुम ज़ग़वर नेम स्तासिना दायुम आजिज़ीदा तासिना ग़वर नेम इन अहसनतु फ़अईनूनी कज़ समकार कुम नुब्या बरा सरम रस्ता कवे व इन असातु औ का चर गलती रा नकीगी खपी बनरा के यो कवे राका गए बल्कि फ़क़व्विमूनी माँ सरवा उधरी गई माँ बा समिलारे त बराबर हुए फ़कम कव्विमूनी माँ बा बराबर हुई माँ बा सवाब समवी और सोई वावरे अज़्ज़ईफ़ फ़ीकुम क़विय्युन इंदी हत्ता उरीहा अलैहि हक़्क़हु तासे के सो कमज़ोर है दे
अगर माता आगे पोरे ताकतवर दे जमा पनीर चे तरसो पोरे दाग हक गलवर न कमा और तासु की चिकम ताकतवर दे अगर जमा पनीर कमजोर दे चे तरसो पोरे में ते हकदार लपारा हक अगिस्ते नवी अस्सिद्क़ु अमाना वल कज़िबु खयाना अस्सिद्क़ु अमाना रिश्तिया अमानत ते दरोग खयानत ते दरोग बनवे दा टोली जुमले उवेले आखिर की वही क़ूमू इला सलात पासे दो मांझा टाइम दे टोले पास होला और मांझा ता मखकिशो अजीजानो माँ वक्त डेर वागिस्तो शेख से स्टड़े माँ न बस कोला कि शेख से नवे लागले ज़बान लिया हूँ माँ खुबार हाल माँ वक्त वागिस डेर ज़्याद और जी शेख से वही पमाई मराड़ा व ज़नस्तड़े के गम दा खैर दा गई अगर जज्बा दा ची ओ सड़े तासो जलसे कवई